बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसान की ज़िंदगी बज़ाहिर जितनी मसरूफ़ और रंगीन नज़र आती है, अंदर से उतनी ही बेसकूनी का शिकार होती जा रही है। आज का इंसान हर सहूलत रखने के बावजूद सुकून से महरूम, दिल में एक अजीब सी घबराहट, बेनाम उदासी और मुसलसल परेशानी जैसे डेरा डाल रखा है। लोग सुकून को बाहर तलाश करते हैं, मगर हकीकत ये है कि सुकून एक अंदरूनी कैफियत है जो सिर्फ़ एक ख़ास रूहानी ताल्लुक़ से पैदा होती है। इसी ताल्लुक़ को मजबूत करने का सबसे आसान और मुअस्सर ज़रिया दुरूद शरीफ है। दुरूद शरीफ महज चंद अल्फाज का मजमुआ नहीं, बल्कि ये दिल और रूह के दरमियान एक ऐसा पुल है जो इंसान को बराह रास्त रहमत इलाही से जोड़ देता है। जब इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है तो वो गोया अपनी तवज्जो दुनिया की उलझनों से हटाकर एक पाकीज़ा और नूरानी सिमत में मुंतकिल कर देता है। यही तब्दीली इसके अंदर सुकून की बुनियाद रखती है। दिल की बेचैनी दरअसल ख़यालात के बिखराव का नतीजा होती है। जब इंसान का ज़हन माजी की परेशानियों और मुस्तकबिल के ख़दशात में उलझा रहता है तो इसका दिल कभी मुतमईन नहीं हो पाता। दुरूद शरीफ इस बिखराव को समेट कर इंसान के अंदर यकसुई पैदा करता है। आहिस्ता आहिस्ता दिल एक ही मरकज़ पर आ जाता है और यही मरकज़ सुकून का ज़रिया बनता है। दुरूद शरीफ की एक ख़ास तासीर ये भी है कि ये इंसान के अंदर नरमी और तवाज़ुन पैदा करता है। जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है, उसके लहजे में ठहराव, रवैये में नरमी और तबीयत में सुकून आ जाता है। जो जल्द गुस्सा नहीं करता, छोटी बातों पर परेशान नहीं होता और ज़िंदगी के मसाइल को ज़्यादा बर्दाश्त के साथ देखता है। यही औसाफ एक पुरसुकून ज़िंदगी की बुनियाद होते हैं। मज़ीद ये कि दुरूद शरीफ इंसान के एहसासात को मुस्बत रुख देता है। मनफी ख़यालात, खौफ और बेयकीनी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगते हैं। इसकी जगह उम्मीद, एतमाद और अल्लाह पाक पर भरोसा पैदा हो जाता है। जब इंसान के अंदर ये यकीन आ जाए कि वो तन्हा नहीं बल्कि रहमत इलाही उसके साथ है तो उसके दिल से खौफ खुद ब खुद ख़त्म हो जाता है। दुरूद शरीफ का एक और पहलू ये है कि ये इंसान की अंदरूनी कैफियत को इस तरह बदल देता है कि उसके बैरूनी हालात भी मुतासिर होने लगते हैं। जब दिल मुतमईन हो जाए तो फ़ैसले बेहतर होते हैं, ताल्लुकात मजबूत होते हैं और ज़िंदगी के मसाइल का हल आसानी से निकलने लगता है। यूँ दुरूद शरीफ एक खामोश तरीके से इंसान की पूरी ज़िंदगी को बेहतर बनाने लगता है। हकीकत यह है कि सुकून किसी बड़ी कामयाबी, दौलत या मुकाम में नहीं, बल्कि मुतमईन दिल में है और ये दिल दुरूद शरीफ की बरकत से ही हासिल होता है। ये एक ऐसा अमल है जो न वक्त का मोहताज है न किसी ख़ास हालत का। इंसान चलते फिरते, उठते बैठते हर वक्त इसे अपना सकता है। ज़िंदगी में एक अजीब बात यह है कि इंसान जितना ज़्यादा सुकून को पकड़ने की कोशिश करता है वो उतना ही उससे दूर हो जाता है। हम समझते हैं कि अगर हमारे मसाइल हल हो जाएं, हालात बेहतर हो जाएं, लोग हमारे मुताबिक हो जाएं, तब ही हमें सुकून मिलेगा। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। सुकून हालात के ठीक होने से नहीं आता बल्कि दिल के ठीक होने से आता है। और दिल कब ठीक होता है? जब वो अपने असल मरकज़ से जुड़ जाता है। दुरूद शरीफ इसी जुड़ाव का नाम है। ये इंसान को आहिस्ता आहिस्ता उस कैफियत में ले जाता है जहाँ वो दुनिया के शोर से अलग होकर एक अंदरूनी खामोशी महसूस करने लगता है। ये खामोशी खालीपन नहीं होती बल्कि एक भरपूर पुरसुकून होता है जिसमें इंसान खुद को महफूज महसूस करता है। आपने कभी गौर किया होगा कि जब इंसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है तो उसका ज़हन मुसलसल भागता रहता है। एक ख़याल जाता है तो दूसरा ख़याल आ जाता है और यही सिलसिला उसे थका देता है। दुरूद शरीफ इस भागे हुए ज़हन को आहिस्ता आहिस्ता रोक देता है। शुरू में शायद
آپ کو محسوس نہ ہو، لیکن جب آپ مسلسل چند منٹ تک درود شریف پڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ، تو ایک وقت آتا ہے جب خیالات کی رفتار کم ہونے لگتی ہے، دل ہلکا ہونے لگتا ہے اور ایک عجیب سا سکون اندر اترنے لگتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں انسان خود کو دوبارہ پاتا ہے۔ درود شریف کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ انسان کو اندر سے مضبوط بناتا ہے۔ زندگی میں مشکلات تو ہر کسی کے پاس ہوتی ہیں، لیکن فرق اس بات کا ہے کہ کون انہیں کیسے برداشت کرتا ہے۔ جو شخص اندر سے خالی ہو وہ چھوٹی سی بات پر بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور جو شخص اندر سے جڑا ہوا ہو وہ بڑے سے بڑے طوفان میں بھی قائم رہتا ہے۔ درود شریف انسان کے اندر یہی استقامت پیدا کرتا ہے۔ یہ اسے یہ سکھاتا ہے کہ ہر حال میں سکون کیسے برقرار رکھنا ہے۔ یہ ایک ایسی کیفیت پیدا کرتا ہے جہاں انسان کے اندر ایک مستقل اطمینان رہتا ہے، چاہے باہر حالات کیسے بھی ہوں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ درود شریف انسان کی توجہ کو بدل دیتا ہے۔ عام طور پر ہم اپنی توجہ مسائل پر رکھتے ہیں، اس لیے مسائل بڑے محسوس ہوتے ہیں، لیکن جب انسان درود شریف پڑھتا ہے تو اس کی توجہ آہستہ آہستہ اللہ پاک کی رحمت کی طرف منتقل ہو جاتی ہے، اور جہاں توجہ جاتی ہے وہی چیز بڑھتی ہے۔ جب توجہ رحمت پر ہو تو دل میں امید بڑھتی ہے، جب توجہ مسائل پر ہو تو دل میں خوف بڑھتا ہے۔ درود شریف انسان کو خوف سے نکال کر امید کی طرف لے جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ کثرت سے درود شریف پڑھتے ہیں وہ عام لوگوں سے مختلف نظر آتے ہیں۔ ان کے چہرے پر ایک سکون ہوتا ہے، ان کے لہجے میں نرمی ہوتی ہے، اور ان کی موجودگی میں ایک عجیب سی راحت محسوس ہوتی ہے۔ وہ خود شاید اس بات کو نہ جانتے ہوں، لیکن ان کے اندر ایک نورانی کیفیت پیدا ہو چکی ہوتی ہے۔ درود شریف انسان کے دل کو صرف سکون ہی نہیں دیتا بلکہ اسے صاف بھی کرتا ہے۔ حسد، غصہ، نفرت اور بے صبری جیسی کیفیتیں آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہیں۔ ان کی جگہ محبت، صبر اور شکر پیدا ہونے لگتا ہے، اور جب دل صاف ہو جائے تو زندگی خود بخود آسان ہونے لگتی ہے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انسان اکثر اپنے مسائل کو بہت بڑا سمجھ لیتا ہے۔ وہ انہیں اتنا سوچتا ہے کہ وہ اس کے ذہن پر حاوی ہو جاتے ہیں، لیکن جب وہ درود شریف کے ذریعے اپنے ذہن کو ایک مثبت اور پاکیزہ سمت میں لے جاتا ہے تو وہی مسائل چھوٹے محسوس ہونے لگتے ہیں۔ یہ مسائل کا ختم ہونا نہیں بلکہ انسان کے دیکھنے کے انداز کا بدلنا ہوتا ہے، اور یہی اصل تبدیلی ہے۔ درود شریف انسان کو یہ احساس بھی دلاتا ہے کہ وہ تنہا نہیں، اس کے ساتھ ایک رحمت ہے، ایک تعلق ہے، ایک ایسا سہارا ہے جو ہر وقت موجود ہے۔ جب یہ احساس دل میں مضبوط ہو جائے تو انسان کی بڑی سے بڑی پریشانی بھی ہلکی لگنے لگتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ درود شریف پڑھنے والا انسان آہستہ آہستہ ایک مختلف دنیا میں جینے لگتا ہے۔ وہی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، وہی مسائل ہوتے ہیں، وہی حالات ہوتے ہیں، لیکن اس کا دل بدل چکا ہوتا ہے، اور جب دل بدل جائے تو زندگی خود بخود بدل جاتی ہے۔ درود پاک کی کثرت کریں، خود بھی درود پاک پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔